सर सदीक साहब ये बताइएगा कि रात गए तक एक मरतबा फिर अदालत अडियाला जेल से फरार है, जज फरार है, हुकूमत फरार है, प्रोसिक्यूशन फरार है। वो क्या इमरान खान साहब ने कोई जादू की छड़ी पकड़ रखी है? जाके पता ही है सज़ा सुनानी है 10 साल 14 साल 15 साल, उस सज़ा सुनाने में भी इतना क्या खौफ है? देखिए, मैं एक बात आपके सामने बता दूं, मैं अप्रैल से बात कह रहा हूँ कि सितंबर होगा। नवंबर के बाद इस मुल्क के हालात बदलने हैं। आपने जो सख्तियाँ करनी थी वो तकरीबन कर ली। मैं नवंबर के बाद ये सख्तियाँ नहीं देख रहा, उसकी वजह क्या है? अब इमरान खान के अगेंस्ट इससे ज़्यादा चल नहीं सकता। अब झूठे केस जितने भी बनाए, क्या रह गया है? ये जो तोशाखाना का केस है, ये तो रद्दी की तरफ फाड़ के फेंकने की एविडेंस ही कोई नहीं है। यानी आप अंदाज़ा लगाए, अगर डे टू डे चलाना था, वो भाई रातों रात फैसला लिखते सुनाते, आप क्यों फैसला नहीं सुना रहे? है ही कुछ नहीं है आपके पास। आप लटकाना चाहते हैं, कि आप बताना चाहते हैं इस हवाले से, और इसीलिए 190 मिलियन पाउंड का देखें वो सस्पेंशन ने वो ख़त्म करें। सस्पेंशन को सस्पेंशन बनती है, राइट है, इमरान कोई एविडेंस नहीं है ऐसी, आज भी याद रखिएगा। तो ये तोशाखाना से जो भाग रहे हैं, आज पूछे तो सही ना, आज हमारी अदालतें पूछिए उनसे कि जो डे टू डे ट्रायल चल रहे थे वो इमरान खान और इसके चल रहे थे, बाकी तो डे टू डे ट्रायल कौन सा चल रहा। आना हुआ सुप्रीम कोर्ट, तो मुझे बड़ी वीरानी लगी यहाँ। एक दौर था यहाँ बड़ी रौनकें हुआ करती थी, DSNG की वैन हुआ करती थी, और हर रोज़ हम अवामी मफाद के मामलात को देख रहे होते थे। लोग कहते हैं कि हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है उसको समझते हैं कि वो अपना सुप्रीम कोर्ट की एक ऊपर वाली सिविल कोर्ट की एक ऊपर वाली कोर्ट बन चुकी है। ये लोगों का कहना है। मफाद आमा में देखें कितने जुल्म और ज़्यादतियाँ हो रही हैं। आप माहौल की हालत से देख लीजिएगा। हमारी अदालतें जुडिशल एक्टिविज़म में आर्टिकल 199 में भी वो किरदार नहीं अदा कर रही। बुनियादी हकूक़ देखें, आइन के बुनियादी हकूक़ लिखे हुए हैं। उन बुनियादी हकूक़ पे अमल दरामद कौन कराएगा, मुझे बता दें आप। सुप्रीम कोर्ट आज खुद नोटिस नहीं दे सकते। बड़ी मज़ेदार बात बताने लगा हूँ आपको, चलें आज मैं आपके सामने बताता हूँ। CCD पुलिस मुकाबले हो रहे थे, मफाद आमा का मामला था, बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का मामला था। मैंने लिखा यहाँ 2-3 दफ़ा लिखा, रजिस्ट्रार ऑफिस से कह गए ये मेंटेनेबल ही नहीं है, यहाँ हम कुछ नहीं कर सकते। यानी यहाँ कत्लो गारत हो रही है, जो सारे मामला तो हो रहे हैं। हाई कोर्ट्स वो नहीं देख रही, हाई कोर्ट्स अपने हवाले से बड़ी लिमिटेड जुरिसडिक्शन की बात है। और जो यहाँ अगर ये जुल्म और ज़्यादतियाँ जितनी हो रही है ना, उसको रोकने के लिए मैं आज भी समझता हूँ और मैं मुतालबा करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 184 की असल शक्ल में बहाल किया जाए, ताकि ये जुल्म और ज़्यादती के हवाले से, यानी सैलाब से लोग कितने मर गए। पहले होता था जुडिशल कमीशन बनता था, कोर्टें लेती थी, मैं को पटिशन ले जाता था, मैं सारा मामला लेके जाता था। लेकिन अब क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बना लिया आपने, बिल्कुल बना लिया आपने, लेकिन उसका फ़ायदा बताइएगा क्या हुआ है, आम आदमी को बताइएगा फ़ायदा क्या हुआ। तो पहले भी अगर एक्टिविज़म चल रही थी, सुप्रीम कोर्ट ले रही थी, तो क्या ऐसा मसला था उसमें? वो अब आईनी बेंच, और आईनी बेंच ने लिमिटेड कर दी। और पोजीशन देखे ना, हमें इस पाकिस्तान को जुडिशल एक्टिविज़म की आज भी सख्त ज़रूरत है। इंसाफ की फराहमी के दरवाजे आपको खोलने पड़ेंगे। जितने वाक़े हुए हैं सारों में देख लें, आपके सामने है। मैं ये नहीं कह रहा कि किसी पे इल्ज़ाम नहीं मैं लगाना चाहता, लेकिन चलें इतने ही हुक्म दे दें आप उनको कि जितने मामला तो हैं इस पर जुडिशल कमीशन बना लें। कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक मौजूद है, पटिशनें भी दायर कर लें आप, लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। यहाँ इंसाफ के दरवाजे तकरीबन बंद हो चुके हैं। इन इंसाफ के दरवाज़ों को खोलना होगा। एक बात और मैं आपके सामने रखता चलूँ, जो जुल्म और ज़्यादतियाँ पुलिस कर रही है या पुलिस के ज़रिए हो रही हैं, FIA के ज़रिए हो रही हैं, नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी के ज़रिए या NAB के ज़रिए हो रही है। मैं हूँ FIA के ऑफिसर जब थे, मैं कहा करता था ये जुल्म और ज़्यादतियों में खुदा रहा नहीं, कल आप भी झगड़े जाएंगे। मैं आज भी समझता हूँ कि हमारे इन जजेस को समझना चाहिए, आज या नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी के लोग जहाँ पर फंसे हुए हैं, कल ये ना हो कि जजेस यहाँ पर मौजूद हो, आवाज़ें मारें तो कोई आवाज़ सुनने वाला ना हो, कोई नोटिस लेना हो तो आईन आपके हाथ बांध दी हो, आप कुछ ना कर सके। ये सोचना है इस बात को। मैं किसी सियासी मामले की तरफ नहीं देखना चाहता। मैं अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं जो हमारे बिजनेसमैन हैं NAB, उनके साथ ज़्यादती करती थी, लेकिन NAB पॉलिटिकल इंजीनियरिंग भी करती थी। लेकिन अभी बताइएगा, 3.5 सालों में सवाल है मेरी इस अदालत से सवाल है, 3.5 सालों में करप्शन ख़त्म होगी क्या पाकिस्तान के अंदर? आप देखें तो सही ना ज़रा, कोई पूछने वाला नहीं है।
FIA کیا کر رہی ہے, نیشنل کرائم ایجنسی سیاسی انجینئرنگ کر رہی ہے, جو بھی ٹھیک ہے پارٹی کو گرانا تھا گرا لیا, باقی اب آپ کیا سامنے حالت آ گئی ہے. اتنے بڑے بڑے اسکینڈل آپ کے سامنے آنے ہیں, پولیس کے آنے ہیں, CCD کے آنے ہیں, نیب کے آنے ہیں. نیب بھی اپنا ایک ایجنڈا لے کر چل رہی ہے معذرت کے ساتھ. صرف اور صرف امید ان عدالتوں سے ہے. اگر یہ عدالتیں کوئی فرق نہیں پڑا, ایک سنہ رپورٹ جاری کر دیں کہ آپ نے بنیادی حقوق کے تحفظ کو بچانے کے لیے جب سے 26 پری 26 امینڈمنٹ اینڈ پوسٹ 26 امینڈمنٹ بتا دیجیے, آپ بتا دیجیے, ایک دارہ چیک بتا دیجیے ہمیں کہ یہ ہم نے بنیادی حقوق کے حوالے سے یہ کام کیا. آپ حالت یہ دیکھیے گا اس در و دیوار کے سامنے. میں کہہ رہا ہوں کانسٹیٹیوشن بینچ بنا دیا یہاں, تو باقی ہائی کورٹوں میں کیوں نہیں بنا؟ لاہور ہائی کورٹ کیوں نہیں بنا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کیوں نہیں بنا؟ بلوچستان میں کیوں نہیں بنا؟ KPK میں کیوں نہیں بنا؟ کیوں نہیں بنا وہاں؟ اگر بننا تھا تو الزام اگر دینا تھا تو وہاں بھی دیں. وہاں اب ججی چیف جسٹس طاقتور ہے, جو مرضی وہ کرے. بینچ اب جس کو مرضی بینچ سے نکالے, جس کو مرضی بینچ بھی. آج باتیں نہیں ہو رہی, آج کہاں ہیں وہ یہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی بڑی باتیں کیا کرتے تھے بینچ فکسنگ کے حوالے سے, جس کو مرضی ٹرانسفر کر دیا جائے. لاہور ہائی کورٹ سے ایک اور بڑا ظلم ہوا ہے, وہاں انہوں نے ایکچولی آرٹیکل 190 امینڈ کر دیا ہے. آپ نے ہائی کورٹوں میں نہیں آنا, پہلے دھکے کھائیں جا کے سرکاری افسروں میں, بیوروکریسی کے پاس دھکے کھائیں جائیں گریوینس ریڈریسل کمیٹی کے نام پر. میں نے اس کی آئینی حیثیت چیلنج کی, میں کہ آپ کو انتظامی فیصلہ کیسے انفورس کر دیں گے؟ آرٹیکل 199 میں ترمیم کر دیا گیا کہ آپ کو قانون کہتے ہیں گریوینس ریڈریسل کمیٹی کے پاس جانا ہے. ہم نے پہلے 22 سے 22B کے ذریعے تباہی اور بربادی کی, وہ فیصلہ آیا تھا جوڈیشل. یہاں جوڈیشل فیصلہ بھی کوئی نہیں ہے. اور یہاں میں مطالبہ کروں گا چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان آئینی بینچ کے سربراہ سے بھی کہ یہ جو دروازے بند کیے ہیں گریوینس ریڈریسل کمیٹی کے حوالے سے, دروازے کھول لیں آپ. اور آخری بات آپ کے سامنے, عمران خان صاحب سے ملاقاتیں کیوں رکنی ہوئی ہیں؟ کیا قانون اجازت دیتا؟ آئین اجازت نہیں دیتا؟ ویسے تو مریم صفدر میں ضیاء الحق کے بھی کہا جاتا تھا روحانی باپ ہے نواز شریف کا, انہوں نے رول 255 جو ہے نا بحال کرا دیا ہے. ملا گیا اس کو؟ ڈکٹیٹر کے اگر رول کو بحال کرایا نا, سیاسی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. ملاقات کرانے کی تو ہمت نہیں ہے آپ کی, اور کس قانون کے تحت آپ روک رہی ہیں؟ اچھا کہا جاتا ہے یہ سہیل افریدی نے بڑی سخت باتیں کی ہے. ملاقاتیں تو علی امین گنڈا پور کے دور میں بتا دیں کتنی ہوا کرتی تھی. اگر یہی بات لے کے جانی ہے, ملاقاتیں کرائے عمران خان صاحب, یہ حق ہے بشا بیوی کے حوالے سے. باقی وہ کہاں گیا وہ توشہ خانہ جو روزانہ کی بنیاد پہ چلتا تھا, آج کہاں ہے کھڑا کیس کو؟ ذرا بتائیں تو صحیح نا, قوم کو بتائیں نا ذرا. بڑا تیزی میں لے کر گئے تھے, باقی صاحب سائفر بہہ گیا, عدت بہہ گیا. توشہ خانہ 1 توشہ خانہ 2 کے اندر سسپینشن ہوگی. 190 ملین پاؤنڈ کا کیس دیکھیں, جنوری سے سسپینشن لگنی ہے. اب سسپینشن میں بھی اتنا وقت لگے گا. اور اظہر صدیق صاحب یہ بتائیے گا کہ رات گئے تک ایک مرتبہ پھر عدالت اڈیالہ جیل سے فرار ہے, جج فرار ہے, حکومت فرار ہے, پراسیکیوشن فرار ہے. وہ کیا عمران خان صاحب نے کوئی جادو کی چھڑی پکڑ رکھی ہے؟ جا کے پتہ یہ سزا سنانی ہے 10 سال 14 سال 15 سال, اس سزا سنانے میں بھی اتنا کیا خوف ہے؟ دیکھیے میں ایک بات آپ کے سامنے بتا دوں, میں اپریل سے بات کہہ رہا ہوں کہ ستمبر ہوگا. نومبر کے بعد اس ملک کے حالات بدلنے ہیں. آپ نے جو سختیاں کرنی تھی وہ تقریباً کر لی. میں نومبر کے بعد یہ سختیاں نہیں دیکھ رہا, اس کی وجہ کیا ہے؟ اب عمران خان کے اگینسٹ اس سے زیادہ چل نہیں سکتا. اب جھوٹے کیس جتنے بھی بنائے کیا رہ گیا ہے؟